नादरीन, कल इस्लामाबाद में काजी फ़ायज़ ईसा साहब को एक बेकरी पे एक नौजवान ने मुखातिब करके कहा कि आप फ़ायज़ ईसा हैं या ईसा फ़ायज़ हैं, जिसके जवाब में काजी फ़ायज़ साहब की फ़ैमिली भी उनके साथ थी और फैमिली ने काजी साहब को बताया कि बच्चा पूछ रहा है आप ईसा फ़ायज़ हैं। तो उसने कहा जी जी मैं ईसा फ़ायज़ हूँ। तो वो जो लड़का था वहाँ पे बेकरी वाला, उसने कहा जी आप पर लानत हो। तो कल का जो टॉपिक ऑफ द डे था और आज जो सोशल मीडिया पे एक ही बात चल रही है कि काजी फ़ायज़ ईसा को एक बेकरी पे खड़े हुए एक सेल बॉय ने लानत डाल दी है। नादरीन, अगर हम बात करें इसके बैकग्राउंड की और हकीकत की, तो इस पे हम आज बात करते हैं कि ये सारा कुछ किस चीज़ का रद्द अमल है। अब ख़बरें ये गर्दिश कर रही थी कि वो लड़का जिसने काजी फ़ायज़ ईसा को लानत डाली या लानत कहा, वो लड़का गायब हो गया है, वो बेकरी बंद हो गई है। इसमें किस हद तक सदाकत है और वो जो बेकरी है वो कौन सी है और ये जो सारा वाक़या हुआ, इस पे हम आज के प्रोग्राम में बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले नादरीन, कल के वाक़े पे एक तो ये है कि एक दौर था तो मैंने अपने बड़ों से सुना, उन्होंने कहा जी कि अयूब खान साहब के बारे में, अयूब खान ने सिर्फ इसलिए हुकूमत छोड़ दी थी कि अयूब खान जब घर गया तो उसका जो नवासा था या पोता था, तो वो किसी चीज़ के साथ खेल रहा था और घर में नारे लगा रहा था अयूब कुत्ता के नाम से ना। तो उसने अपने नवासे से पूछा बेटा ये क्या कर रहे हो? तो उसने कहा जी बाहर गली में लोग नारे लगा रहे थे, मैंने भी उनसे सीख लिया। तो उसी दिन अयूब खान साहब ने कहते हैं डिज़ाइन कर दिया वल्लाह आलम ये एक कहानी है। अब हम आ जाते हैं कि गैरत है बड़ी चीज़ ज़माना तगो दो में। तो काजी फ़ायज़ ईसा साहब के बारे में ज़ाहिर सी बात है, जिस तरह का आपका अमल होगा आवाम के लिए, आवाम की तरफ से वैसा ही रद्द अमल आएगा। अब गुज़श्ता 2-3 साल से जब से काजी साहब मनसब इक़्तिदार पे बैठे हैं और उसके बाद से जो इन्होंने किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ और इस मुल्क के आइन और कानून के साथ, तो उसका रद्द अमल तो आएगा ही आएगा। अब हुआ ये कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब कल इस्लामाबाद में अपनी फैमिली के साथ क्रस्टीज़ डोनट्स, ये एक बेकरी है इस्लामाबाद के एक पोश इलाके में, वहाँ पे गए। वहाँ फैमिली भी साथ थी। तो वहाँ पे जो सेल बॉय था जो कि बेकरी पे खड़ा हुआ था, उसने काजी फ़ायज़ साहब को पहले पहचानने के बाद उसने सवाल किया। उसने कहा जी आप ईसा फ़ायज़ हैं? उसने काजी फ़ायज़ साहब ही नहीं कहा, उसने कहा आप ईसा फ़ायज़ हैं? उसने कहा जी मैं ईसा फ़ायज़। उसने कहा जी आप पे लानत हो। तो कल से ये चीज़ टॉप ट्रेंड पे है और फिर ये कहा गया जी कि वो लड़के को उठा लिया गया है और बेकरी को बंद कर दिया गया। ये सारी झूठी खबरें हैं। अब की जो ताज़ा तरीन इतलात है, मैंने अभी इस्लामाबाद से जो इन्फॉर्मेशन ली हैं, उसके मुताबिक आज क्रस्टीज़ डोनट्स की पाकिस्तान की तारीख में जब से वो बेकरी बनी है, आज उसकी रिकॉर्ड सेल है। वहाँ पे तांता बंधा हुआ है लोगों का, वहाँ पे लोग जाके सेल्फीज़ ले रहे हैं, वहाँ पे लोग जाके टिकटॉक्स बना रहे हैं, वहाँ पे जाके जो यूट्यूबर्स हैं वो अपनी यूट्यूब्स के व्लॉग्स कर रहे हैं और जो दूसरे लोग हैं वो वहाँ पे डोनट खा के इंजॉय कर रहे हैं और आज का ये सोशल मीडिया पे टॉप ट्रेंड है। अब ये तो वाक़या हो गया ही हो गया। अब जाहिर सी बात है इसके ऊपर जो कंपनी थी उसने भी अपनी खामोशी तोड़ते हुए कहा जी कि हमने देखा है। अब क्रस्टीज़ डोनट्स जाहिर सी बात है एक मल्टीनेशनल कंपनी है, आप उसको कुछ कह तो सकते नहीं। तो उनका भी रद्द अमल आया तो उन्होंने सिंपल सा एक जवाब दे दिया। उन्होंने कहा जी हमने देखा है कि एक सारिफ को हमारे एक मुलाजिम ने सर्विसेज प्रोवाइड करने से इनकार कर दिया। उनके लिए डजंट मैटर दैट कि काजी फ़ायज़ ईसा है, मियां नवाज शरीफ साहब हैं या आसिफ अली जरदारी है, कोई भी हो, उनके लिए सिर्फ वो एक कस्टमर है, क्लाइंट है, जिसको उनके एम्प्लॉय ने सर्विसेज नहीं दी। तो नाज़रीन, ये है पाकिस्तान की मौजूदा सियासी और जो अंदरूनी बैरूनी सूरत हाल। एक वक्त था मोटरवे पे, आपको याद होगा एहसन इकबाल साहब के साथ क्या हुआ था, फिर लेकिन खैर एहसन इकबाल साहब तो दिल पे ले गए थे और फिर वो फैमिली भी, उनको काफ़ी तंग किया गया था, फिर उनसे माफ़ी भी मंगवाई गई। लेकिन इस केस में काजी फ़ायज़ साहब को आप कम से कम ये तो क्रेडिट दें ना कि उसने लानत डालने वाले नौजवान को कुछ भी नहीं कहा और चुप करके वो अपनी राह लेके वो चले गए अपने घर। नाज़रीन, अगर हम काजी फ़ायज़ साहब के फ़ैसलों की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लेना, मैं ये कहता हूँ ये एक छोटा फ़ैसला है, ये एक छोटी इलामत है, छोटी याद है काजी फ़ायज़ साहब की। इसके अलावा जो बड़ी यादें हैं वो तो आप दिल पे ले जाएंगे अगर आपको पता चल जाएगा क्या क्या हुआ। काजी फ़ायज़ साहब ने कहाँ कहाँ इस हुकूमत को सपोर्ट किया और किस किस काम में उन्होंने सपोर्ट किया। और सबसे बढ़ के ये कि ये नाम नेहाद जो उन्होंने एक लबादा उड़ा हुआ था ईमानदारी का, वो भी तब ख़त्म हो गया। उन्होंने कहा जी मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा और एक्सटेंशन लेने के लिए पूरे के पूरे मुल्क की जो अदलिया है, जो कानून है, जो आइन है, उसको काजी साहब ने दाव पे लगा दिया। अब हम आ जाते हैं एक्चुअल टॉपिक की जानिब। तो ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन के मुताबिक मैंने आपको बता दिया कि इस्लामाबाद में क्रस्टीज़ डोनट्स वो जगह है जहाँ पे ये वाक़या रोनमा हुआ और उसके बाद वो कंपनी भी वहीं पे मौजूद है, वो बेकरी भी वहीं पे मौजूद है। मखदूम शहाबुद्दीन और हसनैन और दूसरे जितने यूट्यूबर्स व्लॉगर्स हैं वो सब वहाँ जा के वीडियोस बना रहे हैं। इवन कि आज वहाँ पे वुकला का भी रश लगा हुआ है और वुकला भी वहाँ से, अब हो सकता है शायद वो अपने किसी डोनट का नाम ही
کو لانتی ڈونٹ رکھ دیں تاکہ لوگوں کو یاد رہے کہ یہ کس لیے سارا واقعہ ہوا اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا۔ ناظرین، اگر ہم بات کریں اس ملک میں آئین اور قانون کی، تو آئین اور قانون یہاں پہ صرف اور صرف معصوم، مجبور اور کمزور آدمی کے لیے یا پھر ایماندار آدمی کے لیے ہے۔ عمران خان جو کہ اس قوم کا محبوب لیڈر ہے اور اس قوم کے دلوں میں بستا ہے، اگر ہم بات کریں میرٹ کی تو عمران خان کے اوپر تو اب کوئی بھی کیس نہیں ہے، جتنے کیسز تھے وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے، عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے تھی، لیکن چونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اوپر بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی بھی کیس جب سپریم کورٹ میں جائے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ تو عمران خان کو بالکل بھی رہائی نہیں دیں گے۔ عمران خان نے قاضی فائز عیسیٰ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کے بارے میں یہ کہا تھا کہ میرا ان دونوں پہ اعتماد نہیں ہے، تو کائنڈلی میرے جو کیسز ہیں وہ ان کی عدالت سے ٹرانسفر کر کے کسی اور عدالت میں لگا دیے جائیں۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب، میں اب کیا کہوں کہ بندہ جب انتہائی ڈھیٹ اور بے شرم ہو جائے تو پھر اس کے بعد آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، آپ سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، اور آپ اتنی بڑی سیٹ پہ بیٹھ کے آپ اتنی ڈٹھائی سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک مرتبہ لطیف کھوسا صاحب کو کہہ دیا جی کہ آپ اپنے نام کے ساتھ سے سردار ہٹائیں۔ قاضی صاحب نے اپنے نام کے ساتھ تو کبھی بھی قاضی نہیں ہٹایا، ہمیشہ لکھا رہا۔ اگر اتنے ہی منصب اعلیٰ ہوتے تو ان کو چاہیے تھا کہ اپنے نام کے ساتھ سب سے پہلے قاضی ہٹاتے، فائز عیسیٰ نام رکھتے، بس فائز عیسیٰ بہت تھا۔ اور وہ جو بچہ جس نے عیسیٰ فائز کہہ دیا اس نے تو پتہ نہیں کیا کر دیا اور کیا کہہ دیا۔ لیکن ناظرین، یہ جو لانتیں ہیں اور یہ جو گالیاں ہیں یہ بھی ظاہر سی بات ہے، میں نے پروگرام کے آغاز پہ ایک مصرعہ پڑھا تھا کہ غیرت ہے بڑی چیز جہانے تگ و دو میں، اگر آپ کے پاس ہو تو، اگر ہو ہی نہ تو پھر چل سو چل رہا ہے اور پھر چلتا رہے۔ یہ جو سلسلہ ہے عوام میں ڈپریشن کا اور سٹریس کا، یہ بڑا گہرا ہوتا جا رہا ہے۔ فیس بک آپ نے بند کی ہوئی ہے، ٹویٹر آپ نے بند کیا ہوا ہے، انٹرنیٹ اس ملک میں آپ نے بند کیا ہوا ہے۔ جو بندہ جلسے جلوس میں جاتا ہے، کوئی بولتا ہے، کہیں پہ کوئی آواز اٹھاتا ہے، اس کو آپ کی پولیس اٹھا لیتی ہے، آپ کی ایجنسیاں اٹھا لیتی ہیں۔ تو یہ ملک اس طرح سے چلے گا؟ عوام کو بجلی کے بلوں پہ، ایون کہ پینے کا صاف پانی تک نہیں ہے یہاں پنجابیوں کے پاس۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ بڑا سینہ چوڑا کر کے کہتی ہیں کہ پنجاب نے بڑی ترقی کی۔ لاہور پنجاب کا سب سے بڑا شہر ہے اور یہاں پہ صاف پینے کا ایک قطرہ بھی پانی نہیں ہے۔ اگر ہم بات کر لیں پینے کے پانی کی تو ہم فلٹرز پہ چلے جائیں تو ایک دور تھا جب عورتیں گھڑوں میں پانی بھرنے کے لیے کنووں پہ جایا کرتی تھیں۔ آج کل مرد حضرات جو ہیں وہ سارے کے سارے بیچارے فلٹرز پہ لائن بنا کے کھڑے ہوتے ہیں، وہاں سے پانی بھرنے کے لیے جاتے ہیں۔ گھر میں لاہور کے کسی علاقے میں بھی گھر میں صاف پانی نہیں آتا پینے کے لیے، لوگوں کو فلٹر سے جا کے پانی بھر کے لانا پڑتا ہے یا پھر خرید کے پانی پینا پڑتا ہے۔ یہ ہے لاہور جو پنجاب کا سب سے بڑا شہر ہے۔ اور آپ بات کرتی ہیں کہ آپ نے پنجاب کو 4 چاند لگا دیے، پنجاب کو بڑا ترقی یافتہ۔ پنجابیوں کے ساتھ جتنی زیادتیاں اور ظلم مسلم لیگ نون کے دور میں ہوئے ہیں شاید ہی کبھی کسی کے دور میں ہوئے ہوں، اور ابھی بھی ہو رہے ہیں۔ پھر وہی والا میں کہہ دیتا ہوں، ہم کمپیریزن کر کے دیکھ لیتے ہیں کہ عثمان بزدار کا دور اس سے بہتر تھا یا محترمہ مریم نواز صاحبہ کا دور ایک بہتر ہے؟ مسلم لیگ نون والے ایک ہی، یہ میرے پروگرام کے نیچے آپ کمنٹ کر دیں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کو سال ہونے والا ہے وزیر اعلیٰ بنے ہوئے، اور انہوں نے کون سا اچھا کام کیا ہے؟ پولیس بیچاری کو بہاول نگر میں پٹائی کی انہوں نے، خواجہ سراؤں نے مارا، خواجہ سراؤں میں نے کہہ دیا ہے، آرمی والوں نے مارا، تو وہاں پہ خاموشی اختیار کی گئی۔ پھر اس کے بعد اگر ہم بات کر لیں کسانوں کی تو ان بیچاروں کی گندم کی فصل کسی نے نہیں خریدی، محترمہ مریم نواز صاحبہ خاموش۔ پنجابیوں کے ساتھ انتہائی زیادتیاں ہوئی ہیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اب یہ جو لانتوں والا سلسلہ چل نکلا ہے نا، یہ خطرناک ہے، نہیں ہونا چاہیے، لیکن ظاہر سی بات ہے جب عوام کی نہیں سنی جائے گی کہیں پہ بھی تو پھر اس طرح کا رد عمل آئے گا۔ اللہ حافظ۔